बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। ये कहानी आज से 22 साल कबल जब मेरे बड़े भाई सऊदी अरब गए थे तब की है। हम लोग 3 बहन भाई थे। मुझसे छोटी एक बहन थी जिसकी उम्र अभी कोई 6 साल की थी, जबकि बड़े भाई जिनकी उम्र कोई 21 साल थी और मैं दरमियान में थी। मेरी उम्र 14 साल थी। वालिदा दिल के आर्ज़े में मुब्तला थीं। छोटी बहन की पैदाइश पर अपने खालिक की हकीकी से जा मिली। वालिद स्कूल टीचर थे। रिटायर्ड होने के बाद छोटी सी करियाने की दुकान चलाते थे। बड़े भाई का वालिदा की वफ़ात के बाद घर में दिल नहीं लगता था। इन्होंने पासपोर्ट बनवाया, अपने कागजात सऊदी अरब के लिए जमा करवाए और वीज़ा लगने पर बाहर चले गए। हम लोग पहले जिस घर में रहते थे वो 5 कमरों पर मुश्तमिल था। वालिदा हयात थीं तो घर में मेहमानों की काफ़ी आमदोरफ्त ज़्यादा थी और काफ़ी लोगों का आना जाना भी लगा रहता था। वालिदा की वफ़ात और भाई के सऊदी अरब जाने के बाद इतना महंगा घर हमारे काम का नहीं था, लिहाजा मेरे वालिद साहिब को किसी छोटे घर की तलाश थी। अब्बा ने भाई के सऊदी अरेबिया जाने के बाद रिहाइश तब्दील की और घर एक तंग सी जगह पर शिफ्ट कर दिया। ये घर 3 कमरों पर मुश्तमिल था। एक बैठक थी जिसका एक अटैच वॉशरूम था, जबकि 2 कमरे और कमरे जिनमें एक और दूसरे में मेरी छोटी बहनें और एक में मेरे अब्बा सोया करते थे। इस घर का सहन काफ़ी खुला था और किचन भी सहन के अंदर ही वाक़ था, जबकि एक बड़ा वॉशरूम भी इसी खुले सहन में था, जिसकी दीवार के साथ एक शहतूत का बड़ा और घना दरख्त भी था जो अपनी छाँव से पूरे सहन को ठंडक और ताजगी बख्शता था। मैंने छोटी बहन के साथ मिलकर बैठक को मेहमान खाने के तौर पर सेट कर दिया ताकि आने जाने वाले लोग इस बैठक में रह सकें। एक कमरा जो किचन के साथ था वो हम दोनों बहनों ने अपने लिए मुख्तस कर दिया, जबकि तीसरा और आखिरी कमरा मैंने अपने अब्बा का सामान लगा दिया। कुछ दिन यानी 1-2 हफ्ते तो सब कुछ ठीक था। 1-2 हफ्ते तक अब्बा ने भी घर के करीब ही मस्जिद के साथ छोटी सी दुकान किराए पर ले ली और इस दुकान में समोसे, पकोड़े, नमक पारे और रिफ़्रेशमेंट की दीगर चीज़ें बेचना शुरू कर दी। बड़ी जामे मस्जिद और बच्चों के 2 स्कूल हमारी दुकान के साथ ही वाक़ थे, जिसकी वजह से गली में काफ़ी रश लगा रहता था और फिर इसी वजह से हमारी दुकान भी माशाल्लाह अच्छी चलना शुरू हो गई। अब्बा सुबह 10 बजे दुकान खोलते, हमेशा दोपहर को 1 बजे घर खाना खाने आया करते। क्योंकि अगरचे मेरी उम्र छोटी थी लेकिन अपनी अम्मी से अच्छा खाना पकाना सीख लिया था और अब्बा भी जब खाना खाते तो हमेशा तारीफ़ करते, कहते माशाल्लाह तुम्हारे हाथ में तुम्हारी माँ के जैसा जायका है। अब्बा खाने के बाद 1.5 घंटा घर में आराम करते, मुझे कहते कि छोटी बहन का ख्याल रखना और वापस दुकान पर चले जाते। मैं अपनी छोटी बहन से बेहद प्यार करती थी और उसकी ज़रूरत का ख्याल रखती थी। ये जुमे का दिन था। अब्बा हमेशा जुमे को ताज़ा गोश्त लाया करते थे। सुबह सुबह अब्बा ने मुझे बकरे के गोश्त की थैली देकर कहा, बेटा इसे अच्छे से बना लेना, तुम जो भी बनाती हो उसका जायका लाजवाब होता है। जो दिल करे बनाना लेकिन अच्छे से बनाना। अब्बा की बात का मतलब था कि शायद हमारे घर आज कोई मेहमान आए। बहरहाल उन्होंने बताया नहीं था। फिर भी मैंने हस्बे मामूल सारे घर की सफाई की, छोटी बहन को नहला धुलाकर साफ कपड़े पहनाए, खुद भी धुले कपड़े पहने और अब्बा के लिए जुम्मे की नमाज के लिए कपड़े इस्त्री करके रख दिए। छोटी बहन बैठक में खेलने में मसरूफ़ हो गई। मैं किचन में आ गई। सोचा कि आज अब्बा की मनपसंद डिश यानी मटन पुलाव पका लेती हूँ। मेरी छोटी बहन भी मेरे साथ किचन में आ गई। मैं पुलाव बनाने में मसरूफ़ हो गई। मेरी छोटी बहन को जल्दी भूख लग जाती थी। कहने लगी, मुझे कुछ खाने को दो। मैंने किचन की अलमारी से कुछ भुने हुए चने निकाले और उसे कहा, जाओ बैठक में जाकर खाओ। उसने मेरे हाथ से चने की प्लेट ले ली और ये कहकर निकल गई कि थोड़ी देर बाद आकर बताऊंगी। खैर मैंने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया। अपने मोबाइल से नंबर डायल किया और अब्बा से पूछा कि आप घर कब आएंगे। अब्बा कहने लगे, थोड़ी देर तक जुमे का खुतबा शुरू होगा, मैं दुकान बंद करने वाला हूँ, नमाज के बाद फ़ौरन आ जाऊँगा। अच्छी सी चटनी भी बना लेना।
میں نے فون بند کر دیا، پلاؤ دم پر رکھا، چٹنی بنانے میں مصروف ہو گئی۔ اب نہ جانے کیوں مجھے کچن میں عجیب سا احساس ہو رہا تھا۔ بہرحال میں چٹنی بنا کر فریج میں رکھ رہی تھی کہ اچانک مجھے کچن میں آواز آئی۔ مجھے یوں لگا جیسے کسی نے مجھے پکارا ہو۔ یہ آواز بھی کسی عورت ہی کی تھی۔ خیر میں نے فریج بند کر دیا اور واپس کچن میں آئی۔ میں نے چولہا بند کیا اور پلاؤ ایک طرف رکھا تو مجھے پھر وہی آواز آئی، جیسے کوئی اسی کچن میں موجود ہو اور روٹیاں پکا رہا ہو۔ یہ آواز میرے عقب سے آئی تھی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ مارے تجسس کے میں ادھر ادھر نظریں گھما رہی تھی، لیکن یہاں تو میرے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ ابا بھی گھر میں نہیں تھے اور چھوٹی بہن بیٹھک میں تھی۔ مجھے عجیب سا ڈر محسوس ہوا، دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ سوچا اگر میرے علاوہ یہاں اور کوئی نہیں ہے تو آواز کیسی؟ خوف کی وجہ سے مجھے تو پسینہ آنے لگا، پاؤں کانپ رہے تھے۔ پھر نہ جانے میں نے خود پر کیسے قابو کیا، بھاگ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ میرا پورا وجود پسینے سے تر ہو چکا تھا۔ میں اتنی ڈری ہوئی تھی کہ میرے منہ سے آواز تک نکل نہیں رہی تھی۔ تبھی بیٹھک سے میری چھوٹی بہن نے آواز دی۔ میں پہلے ہی ڈری ہوئی تھی، اس کی آواز سن کر مزید ڈر گئی۔ سوچا کہ کہیں اس کے بحروپ میں کوئی اور مخلوق ہی نہ ہو۔ اتنی دیر میں کسی نے گیٹ پر دستک دی۔ میرے خیال میں جمعے کی نماز پڑھ کر ابا گھر آ چکے ہیں۔ میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ میں اٹھ کر دروازے تک جاؤں۔ بہرحال ابا نے دوبارہ گیٹ پر دستک دی۔ میں خود کو قابو کرتے ہوئے گیٹ تک آ گئی۔ گیٹ کھولا تو سامنے ابا ہی کھڑے تھے، لیکن ان کے ہاتھ میں کچھ فروٹ بھی تھے۔ ابا نے میرے چہرے کے تاثرات اور پسینہ دیکھ کر یکدم پوچھا، کیا ہوا بیٹا، تم ٹھیک تو ہونا؟ خیریت ہے؟ ابا کے لہجے میں وہی فکر تھی جو ایک جوان بیٹی کے باپ کے لہجے میں ہونی چاہیے۔ شاید وہ میرے ڈر کو کسی اور وجہ سے تعبیر کر رہے تھے۔ میں نے کہا، نہیں ابا، کوئی بات نہیں۔ میں نے گیٹ بند کیا اور ابا کے ساتھ اندر آ گئی۔ ابا نے میرے ہاتھ میں فروٹ کا شاپر دیتے ہوئے کہا، یہ کچھ سیب ہیں اور لو کاٹ بھی، خود بھی کھاؤ، چھوٹی کو بھی کھلاؤ اور مجھے بھی کاٹ کر دے دینا۔ ابا کی بات پر میں سر ہلاتی ہاتھ میں فروٹ والا شاپر لیے کچن کی طرف جا ہی رہی تھی کہ ابا یکدم بول اٹھے، بیٹا بڑی زبردست خوشبو آ رہی ہے، آج کیا پکایا ہے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ تم نے پلاؤ بنایا ہے نا؟ میں نے ابا کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ میں آنکھیں پھاڑے ہوئے کچن کے اندر دیکھ رہی تھی۔ ابا کہنے لگے، ارے بیٹا کیا ہوا، ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ کوئی چوہا بچھو چھپکلی وغیرہ تو نہیں دیکھی کچن میں؟ کیا بات ہے، کافی ٹینشن میں ہو، مجھے بتاؤ۔ وہ ابا کچن میں کوئی ہے، میں نے ابا کی بات کا ہکلاتے ہوئے جواب دیا تھا، کیونکہ ابھی تک وہ احساس اور اس عورت کا مجھے بلانا میرے دماغ پر چھایا ہوا تھا۔ کون ہے بیٹا کچن میں؟ ابا نے کہا۔ پھر وہ تیزی سے کچن میں گئے اور جا کر دیکھ کر کہنے لگے، بیٹی ادھر تو کوئی نہیں ہے۔ ابا اس کچن میں کوئی اور بھی ہے، وہ روٹیاں پکا رہی تھی، اس کے ساتھ کوئی اور بھی تھا۔ ابا جب آپ نہیں تھے تو مجھے کچن میں جاتے ہوئے سخت ڈر لگا۔ میں نے اپنا ڈر ابا کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ وہ میری طرف دیکھ کر ہنسنے لگے، ارے میں تو اپنی بیٹی کو اتنا دلیر سمجھتا تھا، مگر تم تو بڑی بزدل نکلی بئی۔ ابا ایک بار پھر مسکرائے اور کچن سے باہر نکلے۔ کھانا لگاؤ، مجھے بھوک لگی ہے۔ یہ دن کا وقت ہے بیٹا، رات ہوتی تو میں مان لیتا، دن کے وقت تم ڈر گئی۔ کھانا کھاؤ اور دونوں سو جاؤ، آرام کے بعد تازہ دم ہو جاؤ گی۔ ابا نے میری بات کو کافی ہلکا لیا۔ بہرحال ابا کی باتوں نے مجھے کافی نارمل کر دیا تھا۔ چھوٹی بہن بھی آ گئی، اس کی بول چال سے گھر میں رونق سی پیدا ہو گئی۔ اب مجھے ڈر تو نہیں لگ رہا تھا، لیکن جب ابا اپنے کمرے میں جا کر بیٹھ گئے، چھوٹی بہن بھی ان کے ساتھ ہی کھانے کا انتظار کرنے لگی، تو مجھے پھر سے ڈر لگنے لگا۔ نہ جانے کیوں اس کچن میں ایک پل بھی اکیلے رہنا میرے لیے عذاب ہو رہا تھا۔ ابا اور میری چھوٹی بہن اندر کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے دسترخوان بھی وہیں لگایا تھا، لیکن اچانک ہمارے گھر کی بجلی چلی گئی، کمروں میں سخت گھٹن ہونے لگی۔ تبھی ابا کہنے لگے، بیٹا یہاں تو سخت گرمی ہے، کھانے کا مزہ بھی نہیں آئے گا، تم ایسا کرو صحن میں ہی دسترخوان بچھا دو۔ ابا کی بات پر میں سمجھ گئی۔ میں نے فٹ سے دسترخوان اسی درخت کے نیچے لگایا، کیونکہ یہاں پر قدرے ٹھنڈک اور چھاؤں بھی زیادہ تھی۔ آج بھی جمعے کا وہ دن میرے ذہن میں کسی فلم کی طرح نقش ہے۔ ابا، میں اور چھوٹی بہن درخت کے نیچے بیٹھے کھانا کھا رہے تھے کہ مجھے شدت سے احساس ہوا کہ درخت پر سے دو آنکھیں جھانک کر نیچے دیکھ رہی ہیں اور ان کی نظریں مجھ پر ہی ہیں۔ یہ احساس ہوتے ہی میں سر سے پاؤں تک کانپ گئی۔ ابا اور چھوٹی بہن کھانے میں مصروف تھے،
मेरा ध्यान कहीं और ही था। मुझे मुसलसल एहसास हो रहा था कि कोई मुझे देख रहा है। अब्बा के सामने सर उठाकर देखती तो भी अजीब लगता, सो सर झुकाकर खाना खाने में मसरूफ रही। थोड़ी देर के बाद खाना खत्म हुआ। अब्बा सोने के लिए अपने कमरे में चले गए। छोटी बहन और मैं भी अपने कमरे में आ गए। मेरी आंख तब खुली जब असर की अजानें हो रही थीं। अब्बा भी उठ गए थे। कहने लगे, मैं दुकान पर वापस जा रहा हूँ, तुम छोटी का ख्याल रखना। अब्बा के जाने के बाद मैंने वज़ू किया और जायनमाज सहन में बिछाकर नमाज के लिए खड़ी हो गई। अभी मैंने नमाज की नीयत की ही थी कि सहन में तेज़ हवा चलना शुरू हो गई। काफ़ी देर ये तमाशा जारी रहा, यहाँ तक कि सारा सहन तूत के पत्तों से भर गया। सहन का माहौल इस कदर बिखर चुका था कि मैंने फ़ौरन ही जायनमाज समेटी और झाड़ू पकड़कर पूरे सहन से झाड़ू लगाया। मगर मैं काफ़ी देर से महसूस कर रही थी कि झाड़ू लगाते लगाते पत्ते ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। कोई आधे घंटे के बाद जब नमाज का वक्त तकरीबन कज़ा होने को था, मैं पत्ते शॉपर में डालकर फारिग ही हुई थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने अब्बा खड़े थे। अब्बा न जाने क्यों मामूल से ज़्यादा परेशान लग रहे थे। ऐसा कभी नहीं हुआ था कि अब्बा का चेहरा बुझा हो, हमेशा मुस्कुराते ही रहते थे। अम्मा की वफ़ात के बाद उन्होंने ही हमें सहारा दिया था। बेटी, मैंने सोचा तुम अकेली घबरा रही होगी, इसीलिए मैं दुकान बंद करके घर आ गया। मैंने अब्बा के घर आने पर शुक्र अदा किया। अब्बा कहने लगे, चाय बनाकर ले आओ। वो खुद सहन में ही बैठ गए। मैं चाय का कप लेकर आई तो अब्बा से कहा, अब्बा, दरख्त तो खुदा की रहमत होते हैं, लेकिन इस दरख्त से बहुत ज़्यादा पत्ते गिरने लगे हैं। सहन में बार बार गंध होता है। आप ऐसा कीजिए, इसकी शाखें कटवा दीजिए। अब्बा बोले, हाँ तुम सही कह रही हो, इन पत्तों ने गंद मचा रखा है। मैं किसी माली को बुलवाकर सामने वाली ये 2 शाखें तरीके से कटवा दूंगा। इन्हीं से ज़्यादा पत्ते गिरते हैं। मैं उसे सुबह फ़ोन कर दूंगा। बल्कि ऐसा करो, तुम मेरे कमरे में आरी ले आओ, मैं खुद ही काट देता हूँ। इतने छोटे से काम के लिए किसी को क्या बुलाना, और वैसे भी मैं भी कौन सा बूढ़ा हूँ। अब्बा ने अपना हमेशा वाला जुमला बोला तो मैं हंस कर रह गई। अब्बा ने चाय का कप रखा और दूध के दरख्त पर चढ़ गए। मैंने देखा दरख्त पर हलचल सी मच गई थी। पत्ते इधर से उधर हो रहे थे, हवा सी गोया चलने लगी थी। अब्बा ने इस बात की परवाह नहीं की और देखते ही देखते आरी चला दी। लेकिन आगे का मंजर हम दोनों को हवास बाख्ता करने के लिए काफ़ी था। जैसे ही अब्बा ने आरी चलाई, दरख्त की शाख से खून के लाल लाल कतरे नीचे गिरने लगे। ये देखकर मैं घबरा गई। अब्बा ने भी आरी झट से नीचे को फेंकी और मेरे पास आ गए। बेटा, क्या हुआ? मेरी तो जुबान से आवाज़ नहीं निकल रही थी, दिल की धड़कन तेज़ हो गई थी। अब्बा ने शायद इस बात को अभी तक नोटिस नहीं किया था। वो तो मेरी हालत देखकर घबरा गए थे। मैंने उनकी तवज्जो आरी की जानिब दिलाई तो वो भी हैरान रह गए। अरे बेटा, आरी पर खून कहाँ से आया? अब्बा अपने हाथ देखते हुए बोले, कहीं मेरे हाथ पर जख्म तो नहीं लग गया? लेकिन अब्बा के हाथ बिल्कुल साफ थे। हमने देखा कि दरख्त के पत्तों से भी खून गिर रहा था। अभी हम इसी बात पर गौर कर रहे थे कि किचन से धड़ाम की आवाज़ आई। मैं और अब्बा आरी छोड़कर किचन की तरफ भागे। देखा तो वहाँ फ्रिज गिरा पड़ा हुआ था। सारा दूध और फ्रिज में रखी सभी चीज़ें फर्श पर बिखरी पड़ी थीं। ये सब देखकर हम दोनों परेशान हो गए। अब्बा बोले, बेटी तुम ठीक कहती थी, ये खून कैसा है? या खुदाया, ये क्या हो रहा है? अभी हम दोनों यही देख रहे थे कि छोटी बहन की बैठक से चीख की आवाज़ आई। ये आवाज़ सुनकर मैं बहुत डर गई। फ़ौरन छोटी बहन की तरफ दौड़ पड़ी। बैठक में पहुंचकर देखा तो मेरी छोटी बहन फर्श पर बेहोश पड़ी थी। मैंने उसे उठाया, उसे आवाज़ें देने लगी, लेकिन वो मुकम्मल बेहोश हो चुकी थी। ये सब देखकर मैं फूट फूट कर रोने लगी। अब्बा ने मुझे तसल्ली दी और कहा, बेटा हौसला रखो, कुछ नहीं होगा, चलो इसे डॉक्टर को दिखाते हैं। हमारे पड़ोस में लेडी डॉक्टर साइमा का घर था, जो खुशकिस्मती से उस वक्त घर पर ही मौजूद थीं। इन्होंने मेरी बहन को देखा, कुछ दवा लिखकर दी। अब्बा करीबी मेडिकल स्टोर से दवा लेकर आ गए, लेकिन साथ ये भी कहा कि ये बच्ची शायद डर गई हो, इसे मस्जिद के इमाम से भी दम करवा लीजिए। हम लोग इमाम साहिब से अच्छी सलाम दुआ रखते थे। अब्बा जल्द ही इमाम साहिब को बुला लाए। इमाम साहिब ने आते ही इर्द गिर्द का जायज़ा लिया तो कहने लगे, सिद्दीकी साहिब, इस घर में कोई दूसरी मखलूक भी है जिसे आपकी वजह से कोई ख़ास नुकसान हुआ है। इससे पहले कि बदले में वो आपका नुकसान करे, आप कोई और घर ले लें।
اللہ کا شکر کریں کہ بچی کی جان بچ گئی ہے۔ پانی پینے کی دیر تھی کہ میری بہن ہوش میں آ گئی۔ پھر کچھ اور پانی پلایا تو وہ کافی بہتر ہو گئی۔ امام صاحب نے ایک تعویذ دیا اور کہا کہ جب تک کوئی دوسرا گھر ملتا تب تک یہ تعویذ اس درخت کے نیچے باندھ دیں تاکہ کوئی بھی چیز آپ کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ میں صبح کے وقت باہر صحن میں جھاڑو لگا رہی تھی تو یکایک مجھے گردن پر دباؤ محسوس ہوا۔ مجھے لگا کوئی میری جان لینے کے در پہ ہے۔ اگلے ہی لمحے میں اس کی آہنی گرفت میں تھی۔ اس نے مجھے اوپر اٹھایا اور پھر یکدم نیچے پٹخ دیا۔ میرے تو جسم کا ایک ایک انگ ہل گیا تھا۔ میں نے زوردار چیخ ماری۔ میری آواز سن کر ابا باہر آئے۔ کیا ہوا بیٹی؟ میں نے کہا ابا مجھے کسی نے اٹھا کر نیچے پھینکا ہے۔ کیا بات کرتی ہو بیٹی؟ مجھے لگتا ہے اب اس گھر میں ہمیں نہیں رہنا چاہیے، میں کچھ کرتا ہوں۔ ابا کے چہرے پر پریشانی تھی۔ اگلے دن ابا حسب معمول دکان پر گئے۔ میں نے گیٹ سے ابا کو الوداع کیا۔ تبھی مجھے اپنی چھوٹی بہن کی چیخ کی آواز سنائی دی۔ ہم دونوں ڈر کر پھر اس کے پاس آئے تو دیکھا وہ درخت کے نیچے بے ہوش پڑی ہوئی تھی۔ میں نے پاگلوں کی طرح چیخنا شروع کر دیا۔ میں نے کہا ایک ماں تھی وہ بھی چھوڑ کر چلی گئی، ایک یہ بیچاری بار بار مصیبت کا شکار ہو رہی ہے۔ میں نے چھوٹی بہن کو اٹھایا، چارپائی پر لٹایا۔ ابا نے امام صاحب کو بلایا، وہ بھی آئے۔ انہوں نے امام صاحب سے درخواست کی کہ اللہ کے لیے کچھ کریں، اس ننھی سی جان پر اتنی زیادہ اذیت ہم سے برداشت نہیں ہو رہی۔ امام صاحب نے مجھے حوصلہ دیا، کہا تمہاری بہن کو کچھ نہیں ہوگا۔ پھر وہ توت کے درخت کے نیچے گئے تو دیکھا وہ تعویذ وہاں سے غائب تھا۔ انہوں نے درخت کے نیچے کھڑے ہو کر کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ کافی دیر پڑھائی کے بعد میری بہن نے آنکھیں کھول دیں۔ پیر صاحب گرجتی ہوئی آواز میں بولے، کیا چاہتی ہو تم؟ تبھی میری بہن کے اندر سے بھاری مردانہ آواز آئی، میں ان تینوں کو مار دوں گی۔ امام صاحب نے پوچھا، تم ایسا کیوں کرو گی؟ میری بہن بولی، یہ توت گزشتہ 100 سال سے ہمارا بسیرا ہے، اس کے ابا نے یہ درخت کاٹا، ساتھ میں میری بیٹی کا بازو بھی کاٹا، میں ان سے بدلہ لینا چاہتی ہوں۔ اس کے ابا نے میرے بیٹے کی بازو کیوں کاٹی؟ تم نے اپنے بیٹے کا بدلہ جان سے مار کر لینا ہے؟ مولوی صاحب نے گرجتی ہوئی آواز میں کہا، ٹھیک ہے، اب تمہارا بندوبست میں خود کرتا ہوں۔ پیر صاحب نے دوبارہ پڑھائی شروع کی تو وہ پھر سے چیخنے لگی، مجھے چھوڑ دیں، میں اس درخت کو چھوڑ کر ہی چلی جاؤں گی۔ وہ امام صاحب کو واسطے دینے لگی، مگر امام صاحب نے اس کی کسی بات پر کان نہیں دھرے اور اسے نہ جانے کس طرح وہاں سے بھگا دیا۔ اس کے بعد میری چھوٹی بہن کو ہوش آ گیا، وہ بالکل ٹھیک ہو گئی، لیکن ہم لوگ اس قدر ڈر چکے تھے کہ اب اس گھر میں رہنا محال تھا، سو ہم لوگوں نے اس گھر کو چھوڑنا ہی مناسب سمجھا۔ آج ہم الگ گھر میں رہتے ہیں۔ خدا کا شکر ہے کہ اس طرح کا کوئی غیر معمولی واقعہ اب ہمارے ساتھ پیش نہیں آتا۔ جو کچھ اس گھر میں ہوا تھا وہ آج تک بھول نہیں پاتے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔